किया। अगला सितारा आ गया टॉरस यानी कि बुर्ज सौर। उर्दू में जिनके नाम बे से, इंग्लिश में जिनके नाम बी से शुरू होते हों, और उनके पास इन केस अगर अपनी तारीख़ पैदाइश अगर नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम का फर्स्ट इनिशियल ये है, तो बिल्कुल ये सितारा मेरे टॉरियंस के लिए गाइडलाइन बनेगा, उनकी मदद करेगा। टॉरियंस डेट्स नोट कर लीजिए, 16 फरवरी से हम इसे शुरू करेंगे और हम इसे ख़त्म करेंगे जाके 25 फरवरी पे। तो शुरू करते हैं कि ये हफ्ता कैसा रहेगा। लास्ट वीक जब मैं लॉक कर रही थी तो इन 3 तारीखों का जिक्र हमने किया, 16 फरवरी, 17 एंड 18। तो जो ये 3 तारीखें मैंने आपको कहा होगा कि आपने अपने जॉब एरिया, आपने अपनी हेल्थ एरिया की अलाइनमेंट आउट नहीं होने देनी, उसका बैलेंस आपने आउट नहीं होने देना, ताकि ये 3 तारीखें जो हैं वो मेरे जो है टॉरियंस को काम में किसी के आगे अकाउंटेबल ना करा दें। तो यहाँ पे आपने बहुत ज़्यादा अपना ध्यान रखना है इन 3 तारीखों में। अल्लाह ताला मेरे टॉरियंस की मनासिल को आसान करे। 19 और 20 हो सकता है कि वो जो फिज़िकली डाउन होना या वर्क प्रेशर जाके अपने लाइफ पार्टनर या बिजनेस पार्टनर पे ब्लास्ट ना हो, तो इन 2 तारीखों तक भी आपके टेम्परामेंट पे आपका कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है। और आपके लिए तो मैं हमेशा कहती हूँ जितना दुरूद शरीफ पढ़ा करें, पाकिस्तान को मज़ीद ग्रीन बनाने में अपना रोल प्ले करें, यानी पौधे लगाना मेरे टॉरियंस के लिए सदका जारिया की रेमेडी है। तो वो करते रहा कीजिए, पौधे लगाते रहा कीजिए, और ख़ुद भी जितना आप ग्रीन कलर देखोगे उतना आपकी आँखों को ठंडक, जब आँख ठंडक होगी तो वो मिजाज को भी सिग्नल देगी जाके जो है। 21 और 22 वैसे तो अल्लाह का शुक्र है क्योंकि बहुत मुबारक सितारा 10 फरवरी 2025 से सॉलिड हो गया है आपके फाइनेंशियल हाउस के अंदर, जिससे मुझे अल्लाह के हुक्म से उम्मीद है कि आपके जो फाइनेंसिस रिलेटेड मामलात हैं वो अल्लाह के हुक्म से बेहतर रहेंगे। वहाँ पे अल्लाह पाक की आपके ऊपर रहमतें बरकतें रहेंगी, लेकिन फजूल खर्ची से इज्तनाब करना है। तो ये 2 तारीखें आपने फजूल खर्ची बस नहीं करनी। 23 से शुरू होने वाले आगे फिर कई दिन बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमने वीकेंड करना है, तो 23 की डेट भी अच्छी है, 24 भी और 25 फरवरी भी। अगर इन वक्त में हमारे किसी स्टूडेंट्स को, कोई टॉरियन स्टूडेंट को कोई इम्पोर्टेंट पेपर देना या रिज़ल्ट आना है, तो मुझे अल्लाह के हुक्म से ये उम्मीद है कि रिज़ल्ट आपका बेहतर आएगा। या कोई डॉक्यूमेंट का कोई जवाब आना है किसी अदालत से, किसी सरकारी दफ्तर से, उसके भी पॉजिटिव आने की उम्मीद है, जवाब भी अल्लाह के हुक्म से बेहतर आएगा। तो अल्लाह पाक यहाँ पे मेरे जो है टॉरियंस के लिए जो भी ऐसे मसाइल हैं, कहीं इंटरनेशनल ट्रैवल करना है, तो अल्लाह का फजल है कि सफ़र भी आसान होएगा। उसके बाद जी जो सितारे की एक ब्लेसिंग का तो हमने ज़िक्र आपसे किया, खाना माल में आपने कोई विरासती मसला हल करना है, रिकवरी लेनी है, अपने फाइनेंसिस को हर जायज़ और हलाल तरीक़ों से जो बढ़ाने के तरीके हैं उनमें अल्लाह पाक आपकी यहाँ पे मदद करें और अल्लाह आपके वसाइल को आसान करें। अब जो है 2 जगहों पे वार्निंग है जिसका मुझे आपसे ज़िक्र करना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, ये शुक्र है कि मेंटली तौर पे इतने सारे जो क्राइसिस नज़र आ रहे हैं मुझे, जो जिनका भी मैं ज़िक्र करूँगी टॉरियंस, इसके बावजूद ज़हनी तौर पे मुझे टॉरियंस एक पॉजिटिव स्ट्रेंथ के साथ नज़र आ रहे हैं। मैं ये नहीं कह सकती कि यहाँ कोई मेंटली वीकनेस है, हमें रोशनी भी नज़र आती है, हमें आप मेंटली पॉजिटिव भी नज़र आ रहे हैं, तो वहाँ पे मुझे आपके लिए कोई टेंशन नहीं है, अल्लाह ना करे। अब हम आते हैं जो वार्निंग जोन है आप लोगों का। एक तो लव लाइफ में टॉरियंस केयरफुल हो जाना है। बच्चे मैं हमेशा कहती हूँ कि देखें, बच्चे सदका जारिया बनाने की तरफ ज़ोर दीजिए, क्योंकि बच्चों के ऊपर गफलत नहीं करनी, या बच्चों के रिलेटेड जो मामलात हैं वो इस वक्त डिस्टर्ब हो सकते हैं, वो नहीं आपने जो है उनको करना। बच्चों से रिलेटेड जो भी मामलात हैं वो इस वक्त आपके डिस्टर्ब अगर होते हैं
تو اس کے لیے بھی اتنی پازیٹیو دماغ کے ساتھ دعا کرتے رہیے، بچوں کی حفاظت کی. دیکھیں ہر چیز اللہ کی امانت ہے، ہر رشتہ اللہ کی امانت ہے ہمارے پاس، ہر سانس اس رب کی امانت ہے. اسی لیے تو کہتی ہوں کہ ہر چیز کے ساتھ انصاف کرنا شروع کریں، تاکہ جو ہے کوئی بھی چیز جو ہے وہ آپ کو شکر گزاری سے وہ بڑھتی ہی چلی جائے گی انشاءاللہ. اچھا، دوستیوں والے ہاؤس میں نا بہت ساری گلیکسی آ چکی ہے. ایک ستارہ کیا کر رہا ہے کہ مس کمیونیکیشن کرا سکتا ہے دوستوں کے ساتھ، لو ایریا میں اور بچوں کے معاملات میں. یہ بہت آپ نے ذرا جو ہے سنبھل کے چلنا ہے. بحث برائے بحث نہیں کرنی، تنقید برائے تنقید نہیں کرنی. اگر کوئی چیز آپ کو لگتی بھی ہے کہ وہ آپ کے ٹیمپرامنٹ کے اکارڈنگلی نہیں ہے، آپ نے اسے اگنور کرنا ہے. دوسرا، اگر کوئی دنیاوی خواہشات کے راستے میں اگر کوئی رکاوٹ آتی ہے اس وقت ٹورینس، کوشش نہیں چھوڑنی، ان دی اینڈ آپ وہ حاصل کریں گے. کیونکہ ایک ستارہ جو 18 فیبروری کو یہاں پہ آیا، ایک یہاں پہ آیا 14 فیبروری، دوسرا آیا 18 فیبروری، آپ کی کوشش کو ضائع نہیں جانے دے گا. اس وقت تھوڑی سی اگر مگر ضرور ہے اپنے ٹاسک تک جانے کے لیے، لیکن یہ مجھے امید ہے کہ آپ اپنا ٹاسک اچیو ضرور کرو گے. تو اس کی آپ نے کوشش نہیں چھوڑنی. یہ جو ایک ستارہ دماغ کو پازیٹیو رکھے ہوئے، یہ آپ کی پرفیکٹ مدد کرے گا. اب جو دوسری وارننگ ہے، آپ کو یاد ہوگا 5 جنوری سے میں نے کہنا شروع کیا تھا، خاندانی رشتے ہیں آپ کے، سسرالی رشتے داریاں ہیں. اس وقت آپ نے 1 چپ اور 100 سکھ کی جو ہے نا یاد رکھنا ہے. اور اگر آپ کو بہت زیادہ شارٹ ٹریولز کرنے پڑتے ہیں، یا آپ کو ایک شہر سے دوسرے شہر زیادہ ٹریول کرنا پڑتا ہے، اوور سپیڈنگ بالکل بین ہے آپ کے لیے. دوسرا کیا احتیاط ہے؟ صدقہ دیے بغیر آپ نے اپنا سفر کی بسم اللہ نہیں کرنی. تو دوسری احتیاط جو ہے نا وہ آپ کے لیے یہ ہے. تو یہ ان 2 ایریا پہ بھی آپ نے اپنا دھیان رکھنا ہے، کیونکہ میں نے آپ سے یہ وعدہ کیا ہے کہ میں ہر ہفتے میری زندگی ہونی چاہیے اور ہمت، اور میں آپ کو تاکہ یہ یاد کراتی رہوں. تو یہ تھا جی. اور آپ جتنے ماشاءاللہ میرے ٹورینس پازیٹیو ہیں، جب دعا مانگے تو اس ناچیز کو بھی یاد رکھیے گا. شاید آپ کی دعائیں مجھے ہمت بہت. ہمایوں محبوب برج سور کے بارے میں کہتے ہیں کہ مالی رکاوٹیں دور ہوں گی، اس دواجی معاملے کو بہتر رکھو. غیر شادی شدہ افراد کو رشتے مل سکتے ہیں، نوکری مل سکتی ہے. ہفتے کے درمیان سے چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. مذہب کی جانب رجحان بڑھے گا، مذہبی تقریب میں شرکت ہوگی. رشتہ داروں سے لڑائی جھگڑے دور ہوں گے. زندگی میں خوشگوار تبدیلی آئے گی. گاڑی کی تبدیلی یا نئی گاڑی کی خریداری کریں گے. دانتوں کا خیال رکھیں. ٹورس کی ہمارے ٹورس دوستوں کے لیے یہ جو ہفتہ ہے، یہ ہفتہ منی ایکسس کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے. فائنانشیل ایشوز جو ہیں وہ آپ کے لیے بہت امپورٹنس رکھتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ یہ ہفتہ آپ کو انڈیو بزی کرے، بہت زیادہ آپ بزی ہوں، اور بزی اس پن میں آپ سے کچھ مس ہینڈلنگ ہو جائے، یا کوئی امبیزلمنٹ ہو جائے، یا آپ کیلکولیشن میں کوئی گڑبڑ ہو جائے اور آپ فائنینشیل لاس اٹھا لیں. لہٰذا جتنے بھی بزی ہوں، آپ نے اپنے کام کو، اپنی پلاننگ کو کمپرومائز نہیں کرنا. اور فائنانسز کو خاص طور پر، اور شیئرڈ فائنانسز کو خاص طور پر، جہاں پر مل کر پیسے سپینڈ ہو رہے ہیں. آپ کے دوست اس ہفتے آپ کی زندگی میں اہم رہنے والے. آپ کو جان بوجھ کر اس ہفتے اپنے دوستوں سے رابطہ کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے. ہو سکتا ہے آپ کے دوستوں کو آپ کی ضرورت ہو، اس پر آپ ضرور فوکس کیجیے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ارد گرد جو لوگ موجود ہیں وہ آپس میں جھگڑتے نظر آتے ہیں. لگتا ہے کہ سمبولیکلی جیسے آپ کی ٹیم ہے، یا آپ کو ٹیچر آپ کلاس میں پڑھاتے ہیں تو سارے اسٹوڈنٹ آپس میں لڑ پڑے، یا آپ کی ٹیم آپس میں لڑ پڑے اور آپ کے جو کام ہے اس میں کوئی رکاوٹ آنے لگے. اس کو آپ دیکھ لیجیے گا. اور اس کے بعد ایک اور بات دھیان میں رکھیے گا کہ آپ کو جیسے ہوتا ہے نا سم ٹائمز کہ انسان کچھ ایسی کمٹمنٹس کر بیٹھتا ہے جو آگے جا کے پوری نہ ہو سکے. لہٰذا جو بھی آپ کمٹمنٹ کریں اس کے بارے میں اپنا بہت زیادہ سوچ سمجھ کر کریں. بولتے کمٹمنٹ کریں نہ کریں تو سوچ کر کریں. وقتی فیلنگ کے اوپر آپ کو ضرورت نہیں ہے فیصلہ کرنے کی. اور خاص طور پہ جہاں کوئی لین دین کا معاملہ ہو، لین دین کے معاملے میں آپ کو اپنی جو فیلنگز ہیں ان کے اوپر اپنے برین کو وہ رکھنا ہے، اسٹرانگ رکھنا ہے. پھر آپ کے جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کے جو فیملی ہے وہ بہت ڈیمانڈنگ ہو سکتی ہے. گھر جو ہے اس کی بہت زیادہ اس ہفتے ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ کا جو گھر ہے وہ آپ کے لیے گھریلو مسئلے مسائل جسے کہتے ہیں وہ آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ دکھائی دیتے ہیں. آپ کو
एक जो मेजर बात है वो ये है कि आपको अपने जो फैसले हैं, चाहे जो भी है, जितना बड़ा मर्जी चैलेंज हो, आपने इमोशनल नहीं होना। आपकी पॉजिटिव एनर्जी कोऑपरेशन है, लोग आपकी बात सुनेंगे। आप अगर कोई प्रमोशन के लिए कहना चाहते हैं, जो भी आप किसी से अपने दिल की बात कहना चाहते हैं वो कह सकते हैं, क्योंकि आगे से आपको जवाब यस में मिलेगा और पॉजिटिव मिलेगा, क्योंकि ये हफ्ता आपके लिए इट्स ऑल अबाउट लव एंड फ्रेंडशिप। आपकी नेगेटिव एनर्जी, लोगों का बहुत ज़्यादा आपके खिलाफ चालें चलना, साजिशें चलना, आपको निहत्था करना होता है ना, कि आपके पहले आपको निहत्था किया जाता है, फिर हमला किया जाता है, तो कोई ऐसी प्लानिंग है, इस पर गौर रखिएगा। लव वाइब में ये है कि आपकी तवज्जो में कमी दिखाई देती है। हो सकता है कि जज्बाती तिश्नगी लोग महसूस कर रहे हों, या हो सकता है जो जितना आपसे डिमांड किया जा रहा है या एक्सपेक्ट किया जा रहा है उस तरह से आप ना कर रहे हो। आपका लकी स्टोन पिंक रोज क्वार्ट्स है। पिंक रोज क्वार्ट्स वैसे भी आपके लिए हमेशा लकी रहता है, तो इस हफ्ते अपना ये लकी स्टोन अपने साथ रखिएगा। आपका जो इस हफ्ते का लकी चार्म है वो कह रहा है कि आपको इस हफ्ते ऑरेंज, रेड और ग्रीन, ये 3 कलर, क्योंकि ब्रेसलेट ले लें या 3 कलर का कोई, ये 3 कलर आपके लिए लकी रहेंगे, रेड, ऑरेंज एंड ग्रीन। सब्ज, आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि आपको इस हफ्ते कोशिश करें कि आप ओल्ड होम जाएं, ऐसी जगहों पर जाएं जहां बुजुर्ग रहते हों, ऐसे बुजुर्ग जिन्हें लोग उनके घर वालों ने छोड़ दिया हो। ओल्ड होम जाइए, ऐसे लोगों के पास थोड़ा वक्त गुजारिए, या अगर वक्त नहीं गुजार सकते तो वहाँ कुछ डोनेट कीजिए ओल्ड होम्स में। अब मूव